अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, 4 TV पर आपका इस्तकबाल है। मैं हूं मास फारूकी और पेश खिदमत खबरनामा। आइए नज़र डालते हैं आज की सुर्खियों पर। तेलंगाना यौम तासीस प्रोग्राम को बड़े पैमाने पर मनाने KCR का फैसला। 2 था 21 जून रियासत भर में तकारीब, यादगार शहीदां का इफ्तिताह, तरक्की और दीगर प्रोग्रामों पर डॉक्यूमेंट्री पेश। यूपी के नताज मजलिस के लिए हौसला अफजा, मुंतखब अरकान अवाम की ताकत बने। चार मीनार असेंबली हल्के में 1,44,00,000 रुपए के तरक्याती कामों का बैरिस्टर वैसी के हाथों इफ्तिताह। रियासत तेलंगाना में गर्मी की शिद्दत में अचानक इजाफा, जरूरत के मुताबिक ही घर से निकलने मुख्तलिफ डॉक्टरों का मशवरा। लंगर हाउस में एक शख्स के हाथों बीवी का कत्ल, शौहर ने खुद को पुलिस के हवाले कर दिया। Serene Vistas by Pierce Constructions at Aramgarh, pillar number 307, GHMC and RERA approved project. 3 and 4 BHK flats, 30 plus amenities के लिए separate 5 floor tower, each flat 2 car parking, bank loan approved project, 25% से booking, बकाया 2 साल के आसान अक़सात पर। Pierce Constructions, मेहदीपट्टनम, हैदराबाद। अजीज कंस्ट्रक्शन माविन ग्रुप पेश करते हैं 3 और 4 BHK के आला रिहाइश फ्लैट्स हैदराबाद के प्राइम लोकेशंस पर वाक़े, जैसे माविन 1 बंजारा हिल्स रोड नंबर 12, माविन गार्डन टावर सालारजंग कॉलोनी टोली चौकी, माविन हाइट्स मल्लेपल्ली, माविन जमजम लिबर्टी टोली चौकी शेखपेट मेन रोड, माविन डिजायर मुरादनगर मेहदीपट्टनम, माविन फेमस रेसिडेंसी 7 टोम्स रोड टोली चौकी, माविन पर्ल और माविन एवेन्यू सूर्यनगर कॉलोनी टोली चौकी, माविन महाराजा रेसिडेंसी फतेह दरवाजा, माविन आशियाना मल्लेपल्ली, माविन क्लासिक मासब टैंक। बेहतरीन फैसिलिटीज, आला कंस्ट्रक्शन और मुकम्मल तहफ़्फ़ुज़ की ज़ामीन है। अजीज कंस्ट्रक्शन माविन ग्रुप डिसाइड रत्नदीप सुपरमार्केट शेखपेट रोड टोली चौकी हैदराबाद। अब खबरें तफसील से। वज़ीर आला के चंद्रशेखर राव ने तेलंगाना रियासत के 10वें यौम तासीस तकरीब को 2 जून था 21 जून तक मनाने का फैसला किया है। सेक्रेटरीट में एक आला सतही इजलास मुनक़िद करते हुए वज़ीर आला ने कहा कि 2 जून को यौम तासीस के दिन सेक्रेटरीट के अहाते में मुलाजिमीन के साथ यौम तासीस तकरीब मुनक़िद की जाएगी। 21 जून तक चलने वाली इन तकारीब में 9 साल में रियासत ने जो तरक्की की है इसका खुलासा किया जाएगा। हर दिन एक खुसूसी मौजू पर प्रोग्राम होगा। यौम बरक़ी, यौम शुहदा, वाटर डे के तौर पर मनाया जाएगा। इन दिनों को रियासत भर में मनाया जाएगा। ज़िले केंद्र में कलेक्टर्स शिरकत करेंगे। यादगार शहीदा का इफ्तिताह किया जाएगा। इस दिन में रियासत में जहां यादगार शहीदा हैं इसको चिरागों और कुमकुमों से सजाया जाएगा। हैदराबाद में धूमधाम से रैली निकाली जाएगी। पालमूर ज़िले में गुंजी के मराकज़ कायम किए जाएंगे। मुत्तहदा आंध्रा में तेलंगाना अवाम ने जो मुसीबत उठाई है इस पर डॉक्यूमेंट्री पेश की जाएगी। इसके अलावा तेलंगाना के हुसूल और उसकी तरक्की, अमन कानून और दीगर प्रोग्रामों पर डॉक्यूमेंट्री तैयार की जाएगी। वज़ीर आला ने कहा कि रियासती चीफ सेक्रेटरी की सदारत में तकारीब कमेटी तश्कील दी जाए और इन प्रोग्रामों के शेड्यूल को तैयार किया जाए। यादगार शहीदा के इफ्तिताह के मौके पर पुलिस की सलामी की जाए। रियासत के यौम तासीस तकारीब के सिलसिले में किए जाने वाले इंतजामात को क़तइयत देने के लिए रियासती चीफ सेक्रेटरी शांति कुमारी ने सेक्रेटरीट में एक आला सतही इजलास मुनक़िद किया है। 21 दिन चलने वाले इन तकारीब के दौरान जो कामयाबी हासिल की है इस पर तबादिल ख्याल किया। चीफ सेक्रेटरी ने कहा कि तमाम महकमे जात अपने तौर पर महकमे की कारकर्दगी से मुताल्लिक़ डॉक्यूमेंट्री तैयार करें। उन्होंने कहा कि रियासती सतह पर जो प्रोग्राम होंगे इसी तरह के प्रोग्राम ज़िला और मंडल सतह पर भी होने चाहिए। उन्होंने कहा कि 21 दिन चलने वाली इन तकारीब को कामयाबी के साथ मुनक़िद करने के लिए सब कमेटी तश्कील दी जाएगी।
सदर पीसीसी रेवंत रेड्डी ने कहा कि इनके दिल में वजीर आला बनने की ख्वाहिश है, लेकिन वो जाहिर नहीं कर सकते। मीडिया से गैर रस्मी तौर पर बात करते हुए उन्होंने कहा कि वो पीसीसी के ओहदे पर फायज हैं, इसलिए इनकी जिम्मेदारी है कि वो दूसरे कायदीन की बात सुने। इनकी ख्वाहिश का वो तज़किरा नहीं कर सकते। रेवंत रेड्डी ने कहा कि कर्नाटक के बाद तेलंगाना में कांग्रेस हुकूमत बनाएगी। उन्होंने कहा कि तेलंगाना को 80 नशिस्तों पर कामयाबी हासिल होगी। बीआरएस 25 पर, बीजेपी सिंगल डिजिट तक महदूद होकर रह जाएगी। उन्होंने कहा कि कर्नाटक में अवाम जहन बना चुकी थी बीजेपी को इख्तिदार से बेदखल करना है। तेलंगाना अवाम भी जहन बना चुकी है कि केसीआर को घर रवाना करना है। आसाम के वजीर आला हेमंता बिस्वा शर्मा ने कहा कि हिंदुओं को एक होना चाहिए ताकि हिंदुस्तान को विश्व गुरु बनाना है। करीमनगर में हिंदू एकता यात्रा से खिताब करते हुए उन्होंने 20 संजय को हनुमान का दर्जा देते हुए कहा कि जिस तरह रावण ने हनुमान को जेल में नहीं रखा था, इसी तरह केसीआर भी बंडी संजय को जेल में नहीं रख सके। हेमंता बिस्वा शर्मा ने कहा कि जब तक हिंदुस्तान में हिंदू रहेगा, मुल्क खुशहाल रहेगा। पाकिस्तान और बांग्लादेश की हालत देखें क्या है, क्योंकि वहाँ हिंदू भगवान को नहीं मानते। उन्होंने कहा कि फिल्म केरला स्टोरी को एक बार देखें, किस तरह दहशतगर्द बनाया जा रहा है। हेमंता बिस्वा शर्मा ने कहा कि उन्होंने आसाम में 6 मदरसों को बंद कर दिया है। 1 साल में मजीद 320 मदरसे बंद कर देंगे। 20 संजय की क़ियादत में तेलंगाना में राम राज कायम होगा। उन्होंने कहा कि तेलंगाना में तब्दीली आने वाली है, 5 महीने दिन रात काम करें। सीपीआई की जानिब से मुल्क भर में बीजेपी को शिकस्त देने के मकसद से बीजेपी हटाओ देश बचाओ के नारे के साथ घर घर मुहिम चलाई जा रही है। 14 अप्रैल से 15 मई तक ये मुहिम चलाई जा रही है। हैदराबाद में सीपीआई के कौमी सेक्रेटरी डॉक्टर नारायण ने मुहिम में हिस्सा लिया। इस मौके पर उन्होंने कहा कि मोदी जिस तरह दस्तूर और जमहूरियत को ख़त्म करने की कोशिश कर रहे हैं, उसे वज़ीर आज़म मुस्तकबिल में मुल्क के लिए खतरा है। इसलिए तमाम ताकतें मिलकर इनके खिलाफ मुकाबला करने की ज़रूरत है। कर्नाटक के नताइज के बाद तेलंगाना में बीजेपी के लिए कोई जगह नहीं है। तेलंगाना में दोनों पार्टियां सेकुलर जमातें हैं। सीपीआई भी एक सियासी जमात है, लिहाजा 18 और 19 मई को सीपीआई पार्टी की कौमी सतह के इजलास में सीपीआई के मौक़िफ़ का फैसला किया जाएगा। सेकुलर जमात के तहफ़्फ़ुज़ के साथ सीपीआई की ताकत में इजाफा हो सके। वाज़ेह है कि सीपीआई ने पहले बीआरएस की तायद का ऐलान किया था। कर्नाटक में कांग्रेस की शानदार कामयाबी के बाद तेलंगाना में सियासी सफबंदी शुरू हो गई है। टीआरएस से मुअत्तल किए गए साबिक वजीर जे कृष्णा राव और टीआरएस के साबिक रुकन पार्लियामेंट पी श्रीनिवास दोनों कांग्रेस में शामिल होने वाले हैं। 2 जून या 8 जून को वो सरकारी तौर पर कांग्रेस में शामिल हो जाएंगे। 4 मई को बीजेपी के कायदीन ने पी श्रीनिवास रेड्डी की क़यामगाह पर जोपल्ली कृष्णा राव और पी श्रीनिवास रेड्डी को बीजेपी में शामिल होने की दावत दी थी। ताहम इन दोनों कायदीन ने इस वक्त कोई फैसला नहीं लिया था। वनपर्ती में पी श्रीनिवास रेड्डी जोपल्ली कृष्णा राव ने मुलाकात की। इन दोनों कायदीन ने अपने हामियों के साथ कांग्रेस में शामिल होने का फैसला ले लिया है। इम्कान है कि वनपर्ती में हो रहे इजलास में दोनों कायदीन ऐलान करेंगे। इनके इस फैसले से बीजेपी को मायूसी हाथ लगी है। खम्मम में पी श्रीनिवास रेड्डी की गिरफ्त मजबूत है, जबकि जय कृष्णा राव वनपर्ती जिले के ताकतवर लीडर हैं। सदर मजलिस बैरिस्टर असदुद्दीन अवैसी ने उत्तर प्रदेश के अवाम और मजलिसी जिम्मेदारों का शुक्रिया अदा किया है। दारुस्सलाम से जारी अपने वीडियो पैगाम में उन्होंने कहा कि सख्त तरीन हालात में मजलिसी जिम्मेदारों ने वहां मेहनत करते हुए कामयाबी हासिल की है। बैरिस्टर अवैसी ने कहा कि उत्तर प्रदेश के अवाम ने सुंबुल, हाथरस, मुरादाबाद के कुंदुरती, कानपुर के अलावा मेरठ में मजलिस को शानदार कामयाबी से हमकनार किया है। उन्होंने कहा कि मजलिस के 5 चेयरमैन और 78 अराकीन बलदिया कामयाब हुए हैं, जो इस बात की अलामत है कि अवाम में सियासी क़ियादत को पैदा करने का शऊर बेदार हो रहा है, जो मजलिस के लिए
اور مجلس کی جاری جد و جہد کے لیے ایک مثبت پیغام ہے اور حوصلہ افزا بھی ہے۔ انہوں نے منتخب ارکان سے کہا کہ وہ ایک جوش کے ساتھ کام کریں، کمزور کی طاقت بنیں اور جنہیں انصاف سے محروم کیا گیا ہے انہیں انصاف دلانے کے لیے کام کریں۔ میں اتر پردیش کی عوام کا، اتر پردیش کے ہمارے مجلس اتحاد المسلمین کے صدر جناب شوکت صاحب کا اور تمام جنرل سیکریٹریز کا، جوائنٹ سیکریٹریز کا، پارٹی کے نیشنل اسپوکس پرسن کا، ضلع کے صدر کا اور تمام پارٹی کے اراکین کا میں شکریہ ادا کرتا ہوں کہ کل جو اتر پردیش کے مجالس مقامی و بلدیات کے انتخابی نتیجے آئے یا نگر نکائے چناؤ کے جو نتیجے آئے وہ مجلس اتحاد المسلمین کے لیے بڑے ہی حوصلہ افزا رہے ہیں، اور اس کے لیے میں شکر ادا کرتا ہوں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا اور مجلس کے تمام ذمہ داروں کا اور اتر پردیش کی عوام کا۔ اس سے ہمارے حوصلے بلند ہوتے ہیں، بلکہ اس سے ہماری ذمہ داریوں میں اور اضافہ بھی ہوتا ہے۔ اور آپ تمام لوگ بخوبی جانتے ہیں کہ کل جو نگر نکائے چناؤ کے نتیجے آئے اس میں سنبھل نگر پالیکا پریشد سے محترمہ آسیہ مشیر خان کو کامیابی ملی اور ان کی لیڈ تھی 22,406 ووٹ سے ان کو کامیابی ملی۔ میں آپ کا دل کی گہرائیوں سے آپ کو سلام کرتا ہوں، آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں۔ وہیں پر میں سنبھل کی عوام کا بھی بہت شکر گزار ہوں جو نگر نکاح چناؤ کے جو انتخابات الیکشن ہوئے اس میں مجلس کے 78 کے قریب پارشد اور 20 پارشد کامیاب ہوئے، 33 نگر پالیکا پریشد کے کونسلر کامیاب ہوئے اور 22 نگر پنچایت کے کونسلر کامیاب ہوئے۔ تو یہ بہت بڑی ہم کو کامیابی ملی ہے، بڑی بڑی پارٹیوں کو ناکامی ملی ہے، اور وہاں کی عوام نے، جنتا نے مجلس پر اپنے محبت کا اظہار کیا ہے، اٹوٹ بھروسہ کیا ہے، اور یہ ہماری ذمہ داری بنتی ہے کہ ہم ان کے بھروسے کو شرمندہ نہ ہونے دیں، بلکہ جو ہمارے لوگ کامیاب ہوئے ہیں، چاہے وہ ہمارے 5 چیئرمین ہوں یا ہمارے 20 پارشد ہوں یا 33 نگر پالیکا پریشد کے کونسلر ہوں یا 22 نگر پنچایت کے کونسلر ہوں، میری آپ تمام سے یہ گزارش ہے کہ اپنی اپنی ذمہ داری کو نبھائیے، عوام کے درمیان میں رہیے، عوام کی تکلیف کو اپنی تکلیف سمجھیے، کمزوروں کو اپنی آنکھوں میں مضبوط سمجھیے، جو سب سے آخر ہے اس کو سامنے لانے کی کوشش کریے۔ یہ ہمارا سیاسی سفر چلتا رہے گا، ہم کو ہماری منزلیں اور بھی ہیں، اور انشاءاللہ تعالی اگر ہم سب مل کر محنت کریں گے تو مجھے یقین ہے کہ ہم ان تمام منزلوں کو حاصل کریں گے جو آج ہم کو بڑی دور نظر آتی ہیں۔ مگر یاد رکھیے اگر ہم محنت کریں گے، جستجو کرتے رہیں گے تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ بھی ہم پر فضل اور کرم کرتا رہے گا، عوام ہم پر اور اعتماد کرے گی۔ تو میں اس موقع کا پھر سے فائدہ اٹھاتے ہوئے آپ تمام کا بہت شکر گزار ہوں، اتر پردیش کی جنتا کا جنہوں نے ہم کو ووٹ بھی دیا۔ میں آپ کا شکر گزار ہوں کہ جہاں پر ہم کو کامیابی نہیں ملی، مگر میرا یہ اخلاقی فریضہ ہے کہ میں آپ کا شکریہ ادا کروں، اور آپ جانتے ہیں کہ ہمارا بنیادی کام یہی ہے کہ زمینی سطح سے آپ کی ایک لیڈرشپ کو، ایک قیادت کو بنایا جائے، آپ کو نیتا بنایا جائے۔ تو مجھے یقین ہے کہ جو لوگ کامیاب ہوئے ہیں وہ محنت کریں گے اور اخلاص کے ساتھ کام کریں گے تو یقیناً وہ نیتا بنیں گے، اور آج وہ چیئرمین ہیں، آج وہ پارشد ہیں، آج وہ کونسلر ہیں، اگر آپ محنت کریں گے تو بہت زیادہ آپ آگے بڑھیں گے۔ تو پھر سے آپ تمام کو مبارکباد، آپ تمام کا عوام کا شکریہ۔ مجلس کی مضبوطی کا کام چاہے اتر پردیش ہو، کرناٹکا ہو، تلنگانہ ہو، مہاراشٹرا ہو، بہار ہو، جھارکھنڈ ہو، بنگال ہو، یہ ہمارا کام چلتا رہے گا، اور آپ اور ہم مل کر انشاءاللہ تعالی ان تمام جگہوں پر اپنی ایک سیاسی تاریخ کو بنائیں گے اور اپنی کامیابی کے جھنڈے ہم گاڑتے جائیں گے۔ تو آپ تمام کا بہت شکریہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ صدر مجلس و رکن پارلیمنٹ بیرسٹر اسد الدین اویسی نے حلقہ اسمبلی چار مینار کے گھانسی بازار
اور پتھر گٹی بلدی حلقوں میں مجلس کی نمائندگی و تجاویز کے ذریعے منظورہ مکمل کروائے گئے ترقیاتی کاموں کا افتتاح انجام دیا۔ متعلقہ رکن اسمبلی ممتاز احمد خان، اراکین کونسل ریاض الحسن افندی اور رحمت بیگ کے ہمراہ انہوں نے شام 4 بجے اپنے دورے کا آغاز کیا اور 1,44,00,000 روپیوں کی لاگت کے ترقیاتی کاموں کا افتتاح انجام دیا۔ انہوں نے پیٹلا برج میں افتتاحی پروگرام میں حصہ لیا اور وہاں سے مہندی گلی، گلزار ہاؤس، آنند بستی، چیلا پورا، پنچ محلہ، مسجد برق نگر، قمر ہوٹل، اردو گلی، خلوت مین روڈ، پھول باغ اور شاہ گنج کا دورہ کرتے ہوئے تعمیری کاموں کا افتتاح کے ساتھ ساتھ عوام سے بھی ملاقات کی۔ رکن بلدیہ سہیل قادری، انچارج گھانسی بازار ساحل اکبر کے علاوہ مجلسی ذمہ داروں اور عوام کی کثیر تعداد اس موقع پر موجود تھی۔ آج حلقہ اسمبلی چار مینار میں گھانسی بازار بلدی ڈویژن میں 1,40,00,000 کے ترقیاتی کام کا افتتاح ہوا ہے، جس میں نئی واٹر لائن، سیمنٹ روڈ کے کام کیے گئے ہیں، اور آج میں اور متعلقہ MLA جناب ممتاز احمد خان صاحب اور رکن بلدیہ ہم لوگ افتتاح بھی کیے اور عوام سے ملاقات بھی کیے،
اور اس 1.5 گھنٹے کے دورے میں پیدل دورے میں بہت سی باتیں معلوم ہوئی ہیں. تو انشاءاللہ تعالیٰ جو عوام کی شکایت ہم کو ملی ہے اس کو بھی انشاءاللہ تعالیٰ جلد سے جلد دور کرنے کی ہم پوری کوشش کریں گے. اور پرسوں 16 تاریخ کے دن حلقہ اسمبلی یاقوت پورہ میں بلدی حلقے سنتوش نگر میں 5 کروڑ کی لاگت کے نئے ترقیاتی کام کا افتتاح ہوگا، جس میں پورے کام بلدیہ کی گریٹر حیدرآباد میونسپل کارپوریشن اور واٹر ورکس کی طرف سے ہوں گے. تو اس کا افتتاح ہوگا شام میں 4:30 بجے. وزیر انفارمیشن ٹیکنالوجی و صنعتیں کے ٹی راما راؤ جو برطانیہ کے دورے پر ہیں، لندن میں امبیڈکر میوزیم کا مشاہدہ کیا اور ہندوستانی دستور کے معمار کو اپنا خراج پیش کیا. انہوں نے فرسٹ سیکرٹری ہندوستان ہائی کمیشن کے ذریعے تلنگانہ میں امبیڈکر کے مجسمے کا ایک نقشہ اس میوزیم کے حوالے کیا. انہوں نے ہندوستانی ہائی کمیشن میں امبیڈکر کا ایک پورٹریٹ بھی پیش کیا. امبیڈکر کے ماننے والوں کی فیڈریشن اور بدھسٹ آرگنائزیشن کے نمائندوں کی تنظیم کی جانب سے تلنگانہ کے وزیر اعلیٰ کے چندر شیکھر راؤ کی ستائش کی گئی، جس میں حیدرآباد میں واقع حسین ساگر جھیل کے کنارے ڈاکٹر بی آر امبیڈکر کے 125 فیٹ بلند مجسمے کو نصب کرنے اور سیکریٹریٹ کی عالی شان نو تعمیر شدہ عمارت کو امبیڈکر کا نام دینے پر ان کا شکریہ ادا کیا گیا. کے ٹی راما راؤ نے اس میوزیم کی عمارت کا معائنہ کیا اور وہ کمرہ بھی دیکھے جہاں ڈاکٹر بی آر امبیڈکر رہا کرتے تھے. وزیر برقی جگدیشور ریڈی نے کہا کہ کرناٹک کے عوام نے مودی کو شکست کا مزہ چکھا دیا ہے. میڈیا سے بات کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ 9 ریاستوں میں غیر اخلاقی طور پر حکومت قائم کرنے والی بی جے پی کو عوام کے فیصلے کو خاطر میں نہ لانے پر کرناٹک کی عوام نے سبق سکھا دیا ہے. آنے والے انتخابات میں بی جے پی کو عوام مزید سبق سکھائیں گے. جگدیشور ریڈی نے کانگریس کو نشانہ بناتے ہوئے کہا کہ عوام اقتدار دینے کے بعد اس کو سنبھال کر رکھنے کی طاقت کانگریس پارٹی میں نہیں ہے. انہوں نے کہا کہ ملک کی عوام بی جے پی اور نریندر مودی کو سبق سکھانے کے لیے بے چین ہے. دکن کے مختلف علاقوں بشمول ریاست تلنگانہ میں گرمی کی شدت میں اچانک اضافہ ہو گیا ہے. حالانکہ خلیج بنگال سے اٹھنے والا طوفان موچا اپنا رخ شمال کی سمت کرنے سے یہ بنگلہ دیش و میانمار کی سمت اختیار کر گیا ہے. جہاں تک گرمی کی شدت ہے، محکمہ موسمیات کے مطابق حیدرآباد میں درجہ حرارت 39 ڈگری سیلسیس ریکارڈ کیا گیا ہے، جبکہ غیر سرکاری طور پر کہیں درجہ حرارت 40 اور کہیں 41 ڈگری سیلسیس رہا. ماہ مئی میں گرمی بام عروج پر ہی رہتی ہے، لیکن گزشتہ 15 دنوں سے غیر موسمی بارش اور کہیں ژالہ باری کے سبب درجہ حرارت تبدیل ہوتا رہا. اس متواتر تبدیلی کے اثر سے موسمی تغیر نمایاں ہو رہا ہے. محکمہ موسمیات کے مطابق گرمی میں اچانک شدت موسمی تغیر کا نتیجہ ہے، اس لیے کہ درجہ حرارت میں یکسانیت نہ ہونے سے گرمی کی تمازت بڑھنے لگی ہے. طوفان موچا جو اب بنگلہ دیش اور میانمار کے ساحل سے ٹکرا چکا ہے، اثرات خلیج بنگال کے ساحلی علاقوں اڑیسہ، آندھرا پردیش، تامل ناڈو کے علاوہ دکن کے پہاڑی علاقوں بشمول تلنگانہ میں پڑ رہے ہیں، جس کے سبب تلنگانہ جہاں کئی مقامات پر گرمی کی شدت میں اضافہ ہو گیا ہے، وہیں غیر یقینی طور پر تیز ہواؤں، بارش اور ژالہ باری کی اطلاعات بھی ہیں. مجلس کے جنرل سیکریٹری اور رکن اسمبلی یاقوت پورہ سید احمد پاشا قادری نے دارالسلام میں چیف منسٹر ریلیف فنڈ کے چیکس تقسیم کیے. غریب و مستحق افراد کے علاج و معالجے کے لیے دی جانے والی اس امداد سے 20 درخواست گزاروں نے استفادہ کیا. تقسیم شدہ چیکس کی مالیت 14,85,000 روپے بتائی جاتی ہے. چیکس حاصل کرنے والوں نے رکن اسمبلی سید احمد پاشا قادری سے اظہار تشکر کیا. اس موقع پر ہیلتھ فنڈز کے لیے کام کرنے والے آصف کے علاوہ دوسرے بھی موجود تھے. رکن اسمبلی کاروان کوثر محی الدین نے ایس بی اے گارڈن، گرگا پلی، کندی کاروان،
मराठी गली में पीने के पानी की एक नई पाइपलाइन बिछाने के कामों का इफ्तिताह अंजाम दिया। इफ्तिताही तकरीब में मकामी रुकन बलदिया स्वामी यादव के अलावा महकमे आबरसानी के जनरल मैनेजर, ओहदेदारों के अलावा मजालिस मकामी के लीडर्स भी मौजूद थे। रुकन कौंसिल रियादुल हुसैन आफंदी ने भी दारुस्सलाम में सीएम रिलीफ फंड के चेक्स तकसीम किए। तकसीम किए गए चेक्स की जुमला मालियत ज़ायद 6 लाख रुपये बताई जाती है। चेक्स हासिल करने वालों ने रियादुल हसन आफंदी से इजहार तशक्कुर किया। रुकन असेंबली मलकपेट अहमद बलाला की निगरानी में हल्के असेंबली मलकपेट में तरक्याती कामों का सिलसिला जारी है, जहां उन्होंने अपने एमएलए फंड से 12 लाख रुपए के मसारिफ से 450 mm की NP3 पाइपलाइन बिछाने का प्रोजेक्ट शुरू किया है। नुमाइंदा रुकन बलदिया आजमपुरा SM अबरार ने इतवार के दिन इन तरक्याती कामों का मुआयना किया। इस मौके पर GHMC के ओहदेदारान के अलावा दूसरे भी मौजूद थे। लंगर हाउस में एक शख्स ने अपनी बीवी का कत्ल कर दिया। तफसीलात के मुताबिक जहांगीर ने हफ्ते और इतवार की दरमियानी शब अपनी बीवी कनीज फातिमा का गला दबाकर कत्ल कर दिया। कत्ल की वजह जहांगीर अपनी अहलिया के किरदार पर शक किया करता था, जिसकी वजह से मियाँ बीवी में आए दिन झगड़े हुआ करते थे, जिस पर उसके रिश्तेदारों ने इन दोनों में सुलह सफाई करवा दी थी। लेकिन हफ्ते और इतवार की दरमियानी शब ये दोनों के लिए एक सियाह रात साबित हो गई। इन दोनों को बड़े बड़े लड़कियां भी हैं, इसके बावजूद मियाँ बीवी नासमझी का मुजाहरा करते हुए आपस में झगड़ते थे। बीवी का कत्ल करने के बाद जहांगीर लंगर हाउस पुलिस में खुद सुपुर्द हो गया। पुलिस ने कत्ल का एक मुकदमा दर्ज करके उसे गिरफ्तार कर लिया, जबकि लाश को पोस्टमार्टम के लिए उस्मानिया दवाखाना मुंतकिल कर दिया गया। लंगर हाउस पुलिस मसरूफ तहकीकात है। कमाटीपुरा के रहने वाले 47 साल असलम बिन अली 11 में से लापता हो गए हैं। इनकी दिमागी हालत ठीक नहीं है। वो घर से होटल जाने के लिए निकले थे और वापस घर नहीं पहुंचे। किसी को नजर आ जाए तो दरखास्त की गई है कि कमाटीपुरा पुलिस को इत्तला दी जाए। आखिर में सुर्खियां एक बार फिर। Serene Vistas by Pierce Constructions at Aramgarh, pillar number 307, GHMC and RERA approved project, 3 and 4 BHK flats, 30 plus amenities के लिए separate 5 floor tower, each flat 2 car parking, bank loan approved project, 25% से booking, बकाया 2 साल के आसान अक़सात पर। Pierce Constructions, मेहदीपट्टनम, हैदराबाद। अजीज कंस्ट्रक्शन माविन ग्रुप पेश करते हैं 3 और 4 BHK के आला रिहाइश फ्लैट्स हैदराबाद के प्राइम लोकेशंस पर वाक़े, जैसे माविन 1 बंजारा हिल्स रोड नंबर 12, माविन गार्डन टावर सालारजंग कॉलोनी टोली चौकी, माविन हाइट्स मल्लेपल्ली, माविन जमजम लिबर्टी टोली चौकी शेखपेट मेन रोड, माविन डिजायर मुरादनगर मेहदीपट्टनम, माविन फेमस रेसिडेंसी 7 टोम्स रोड टोली चौकी, माविन पर्ल और माविन एवेन्यू सूर्यनगर कॉलोनी टोली चौकी, माविन महाराजा रेसिडेंसी फतेह दरवाजा, माविन आशियाना मल्लेपल्ली, माविन क्लासिक मासब टैंक। बेहतरीन फैसिलिटीज, आला कंस्ट्रक्शन और मुकम्मल तहफ़्फ़ुज़ की ज़ामिन है। अजीज कंस्ट्रक्शन माविन ग्रुप डिसाइड रत्नदीप सुपरमार्केट शेखपेट रोड टोली चौकी हैदराबाद। तेलंगाना यौम तासीस प्रोग्राम को बड़े पैमाने पर मनाने KCR का फैसला। 2 ता 21 जून रियासत भर में तकारीब, यादगार शहीदां का इफ्तिताह, तरक्की और दीगर प्रोग्रामों पर डॉक्यूमेंट्री पेश। यूपी के नताज मजलिस के लिए हौसला अफजा, मुंतखब अरकान अवाम की ताकत बने। चारमीनार असेंबली हल्के में 1 करोड़ 44 लाख रुपए के तरक्याती कामों का बैरिस्टर अवैसी के हाथों इफ्तिताह। रियासत तेलंगाना में गर्मी की शिद्दत में अचानक इजाफा, जरूरत के मुताबिक ही घर से निकलने मुख्तलिफ डॉक्टरों का मशवरा।
لنگر ہاؤس میں ایک شخص کے ہاتھوں بیوی کا قتل، شوہر نے خود کو پولیس کے حوالے کر دیا۔ ناظرین، خبرنامہ یہاں اختتام پذیر ہوا۔ اپنے میزبان ماس فاروقی کو اجازت دیجیے، اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔